नाज़रीन गिरामी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। 16 सितंबर था 30 सितंबर 2025 के फोर्टनाइट 15 यम सफ़ा बैतुल माल की खिदमात पर एक नजर। सफ़ा बैतुल माल के ज़ेर एहतमाम गुज़िश्ता 15 दिनों के दौरान मजमूई तौर पर 38,20,000 रुपये मालियती खिदमात की अंजाम दही। सफ़ा बैतुल माल के ज़ेर एहतमाम खुद कफील रोजगार फराहमी पर इन 15 दिनों में 23 लाख रुपये खर्च। सफ़ा बैतुल माल के ज़ेर एहतमाम शहर हैदराबाद के मुख्तलिफ मकामात पर बारिश और सैलाब से मुतासिर अफराद में 1100 रुपये मालियती 500 राशन किट्स और कपड़ों की तक़सीम। सफ़ा बैतुल माल के ज़ेर एहतमाम 11 मुस्तहिक़ व नादार तलबा व तालिबात की 1,30,000 रुपये तालीमी इमदाद। सफ़ा बैतुल माल के ज़ेर एहतमाम 12 ज़रूरतमंद मुस्तहिक़ बेवाओं के दरमियान 38,000 रुपये वज़ाइफ की तक़सीम। सफ़ा बैतुल माल के ज़ेर एहतमाम 24 मुस्तहिक़ यतीम बच्चों की स्कूली फीस, इनकी किताबों और यूनिफॉर्म पर 2,90,000 रुपये किए गए खर्च। सफ़ा बैतुल माल के ज़ेर एहतमाम 70 ज़रूरतमंद व नादार गुरबा के दरमियान 2,73,000 रुपये वज़ाइफ तक़सीम किए गए। सफ़ा बैतुल माल के ज़ेर एहतमाम 6 मुस्तहिक़ व नादार मरीजों की हंगामी तौर पर 70,000 रुपये तिब्बी इमदाद की गई। सफ़ा बैतुल माल के ज़ेर एहतमाम गोलकुंडा में कायम कुली कुतुब शाह स्किल्स डेवलपमेंट हब पर गुज़िश्ता 15 दिनों में 60,000 रुपये खर्च किए गए। सफ़ा बैतुल माल के ज़ेर एहतमाम टॉस SSC ओपन स्कूलिंग के तहत ड्रॉप आउट करने वाले 506 मुस्तहिक़ व नादार तलबा व तालिबात के दाखिले। तालीमी साल 2024-2025 में कामयाब होने वाले 211 तलबा व तालिबात में शार्ट और लॉन्ग मेमो किए गए तक़सीम। सफ़ा बैतुल माल के ज़ेर एहतमाम कायम सफ़ा क्लिनिक, आपदा क्लिनिक और सफ़ा डेंटल क्लिनिक किशन बाग पर इन 15 दिनों में मजमूई तौर पर 1,050 मरीजों की तशख़ीस और इलाज। सफ़ा बैतुल माल से जारी इमदादी अदा की गई रकूमात के लिए सर्वे का मज़बूत निज़ाम, जिसके तहत इन 15 दिनों में 815 ख़ानदानों का किया गया सर्वे। सफ़ा बैतुल माल के ज़ेर एहतमाम मुतफ़र्रिक़ खिदमात की अंजाम दही के साथ साथ दीगर रिफ़ाई फलाही इदारों के इश्तिराक से मुख्तलिफ शोबाजात में खिदमात की अंजाम दही। खबरों की तफसील। सफ़ा बैतुल माल के ज़ेर एहतमाम तालीम इमदाद, तिब्बी इमदाद, मुस्तहिक़ गरीब ख़ानदानों की इमदाद, यतीमों की किफ़ालत, सैलाब से मुतासिर अफराद और ख़ानदानों की हंगामी इमदाद और रोज़गार फराहमी वगैरह पर इन 15 दिनों में 38,20,000 रुपये खर्च किए जा चुके हैं। सफ़ा बैतुल माल के ज़ेर एहतमाम विजयवाड़ा आंध्र प्रदेश में 100 मुस्तहिक़ ज़रूरतमंद और बेरोज़गार अफराद की फहरिस्त तैयार की गई। बरोज़ पीर 22 सितंबर 2025 को इन अफराद को माशी खुद कफिल बनाने की राह पर गामजन करने के लिए 15 लाख रुपए मालियत की 100 ठेला बंडियां साजो सामान तकसीम की गई। इस तकसीम के मौके पर सफ़ा बैतुल माल की मरकजी टीम के अलावा मुकामी अफराद ने भी तकसीम के इंतजामात में हिस्सा लिया। नीज 29 सितंबर 2025 बरोज़ पीर स्टार गार्डन फंक्शन हॉल मुंब्रा मुंबई में 100 मुस्तहिक़ ख़वातीन को 8 लाख रुपये मालियत के 100 सिलाई मशीन फराहम की गई। ये वो ख़वातीन थी जो फन टेलरिंग में महारत रखने के बावजूद वसाइल की कमी के बास दुश्वारियों का सामना कर रही थी। इस इक़दाम के नतीजे में न सिर्फ इन ख़वातीन को हुनरमंदी के साथ बाइज़्ज़त रोजगार के नए मौक़े हासिल हुए, बल्कि घरेलू मईशत में भी खुशहाली के दरवाजे खुल गए। मुख्तलिफ मौक़े से मुख्तलिफ मकामात पर सफ़ा बैतुल माल की जानिब से सिलाई मशीनों, प्रोडक्शन यूनिट्स, मेहंदी डिजाइनिंग सेंटर्स और कंप्यूटर कोर्सेज के जरिए वसी पैमाने पर खिदमात अंजाम दी जा रही है। वाज़ेह है कि सफ़ा बैतुल माल की जानिब से अब तक जनूबी हिंद की मुतादिद रियासतें, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक के अलावा महाराष्ट्र के मुख्तलिफ अजला में 5,500 ठेला बंडियों की साजो सामान और हजारों सिलाई मशीनों की तकसीम अमल में आ चुकी है। सफ़ा बैतुल माल के शोबे यतामा के तहत 24 मुस्तहिक़ यतीम बच्चों की स्कूल फीस, यूनिफॉर्म, किताबों और वज़ाइफ पर 2,90,000 रुपये खर्च किए गए। ट्रस्टियान सफ़ा बैतुल माल ने अवामुन्नास से अपील की है कि मजीद सैकड़ों यतीमों और बेवाओं की किफालत के लिए आगे आए। एक बेवा का माहाना वजीफा 1,000 रुपये और सालाना वजीफा 12,000 रुपये है। एक यतीम बच्चे की माहाना किफालत 2,500 रुपये और सालाना किफालत 30,000 रुपये है। अहल खैर हजरात से बेवाओं और यतीमों की किफालत लेने की अपील की गई है। अलावा दीगर शोबाजात में खिदमात जारी है। सफ़ा सेंटर किशन बाग पर हमजहती खिदमात मुख्तलिफ प्लेटफार्म से अंजाम दी जा रही है। मसलन बीमारों के लिए बेड और ऑक्सीजन का इंतजाम, माइक्रो फाइनेंस के तहत बिलासूदी कर्ज निजाम वगैरह। सफ़ा क्लिनिक सेंटर किशन बाग, आपदा क्लिनिक सिंगारेनी कॉलोनी और सफ़ा डेंटल क्लिनिक किशन बाग पर इन 15 दिनों में मजमूई तौर पर 1,050 मरीजों की तशख़ीस और इलाज किया गया। सफ़ा बैतुल माल के कायम करदा कुबा सेंटर, जलपल्ली अशरफ करीम सेंटर किशन बाग
اور آمنہ سینٹر سید علی چبوترا میں کمپیوٹر کلاسز، مہندی ڈیزائننگ اور ٹیلرنگ سینٹرز کی کلاسز اور ٹریننگ جاری ہے۔ مزید ایک اور سینٹر بنام صفیہ سینٹر صفا بیت المال، ممبر محراب فاؤنڈیشن انڈیا اور صفیہ فاؤنڈیشن کے اشتراک سے جرہ آصف نگر میں قائم ہو چکا ہے۔ اس سینٹر میں بھی خواتین کے لیے دینی تعلیم و تربیت کے ساتھ ٹیلرنگ سینٹرز کا آغاز ہو چکا ہے۔ علاوہ ان تینوں سینٹرز پر دستاویزات کی درستگی نیز نئی دستاویزات کی درخواستیں لی جا رہی ہیں، جس میں ووٹر آئی ڈی، آدھار کارڈ، پین کارڈ، ای-شرم کارڈ، آبا کارڈ اور میرج سرٹیفکیٹ وغیرہ شامل ہے۔ شعبہ ایریا ڈیولپمنٹ کے تحت تعلیم و ترقی سے محروم افراد کی کاؤنسلنگ کی جاتی ہے اور ان کی رہبری و رہنمائی کی جاتی ہے۔ نیز مستحق و نادار افراد کا ادارے کی جانب سے ہی مختلف کورسز و کلاسز میں داخلہ کرایا جاتا ہے۔ صفا بیت المال کی ترغیب و تشویق اور امداد سے ہزاروں طلباء و طالبات نے 10ویں جماعت کی تکمیل کی ہے۔ تعلیمی سال 2025-26 کے لیے داخلہ امتحان کا آغاز ہو چکا ہے، جس کے تحت 506 طلباء و طالبات کا انٹرمیڈیٹ اور 10ویں جماعت میں اب تک داخلہ ہو چکا ہے۔ صفا بیت المال کے زیر اہتمام شہر حیدرآباد و اطراف کے رہنے والے عوام و خواص کے لیے مغسلہ وین کا انتظام گزشتہ 5 سال سے زائد عرصے سے جاری ہے، جس کے ذریعے غریبوں کے لیے مفت اور متمول افراد کے لیے معاوضے کے ساتھ مغسلہ وین کی سہولت مہیا کی گئی ہے۔ ان 15 دنوں میں شہر حیدرآباد کے مختلف مقامات پر 26 میتوں کی تجہیز و تکفین کا انتظام کیا گیا، جن میں 16 مقامات پر مغسلہ وین کا استعمال کیا گیا۔ 4 مستحق میتوں کی تجہیز و تکفین کا ادارے کی جانب سے انتظام کیا گیا۔ مرد و خواتین کی ٹیم نے غسل اور کفن کی خدمات انجام دی۔ صفا بیت المال، عثمانی ہاسپٹل، دارالشفا چار مینار دواخانہ، ENT ہاسپٹل کوٹھی، ان تینوں معروف ہاسپٹل میں واٹر پلانٹ نصب کر کے بیماروں اور تیمارداروں میں سال بھر صاف و شفاف فلٹرڈ پانی پلانے کا سلسلہ جاری رکھے گئے۔ یہ ایسے دواخانے ہیں جہاں روزانہ سینکڑوں بیمار رجوع ہوتے ہیں۔ صفا بیت المال کی جانب سے باتنخواہ عملہ متعین ہے، جو روزانہ ٹھنڈا فلٹر کیا ہوا پانی یہاں کے بیماروں اور تیمارداروں کو پلاتا ہے۔ ان 15 دنوں میں مذکورہ ہاسپٹلز کے بیماروں اور تیمارداروں میں 1,35,000 لیٹر ٹھنڈا فلٹر پانی تقسیم کیا گیا۔ ہندوستان کی مختلف ریاستوں میں موجود صفا بیت المال کی شاخوں کی خدمات پر ایک نظر۔ صفا بیت المال شاخ اورنگ آباد کے زیر اہتمام ایک غریب و مستحق شخص کے لیے خود روزگار اسکیم کے تحت جوتوں کے کاروبار کے لیے تقریباً 10,000 روپے کی مالی امداد فراہم کی گئی۔ اسی طرح غریب خاتون کو علاج کے اخراجات کے لیے امداد دی گئی۔ نیز کینسر ہاسپٹل کے مریضوں کے لیے تہاری کی تقسیم عمل میں آئی اور مستحق گھرانوں تک غذائی پیکٹس بھی پہنچائے گئے۔ صفا بیت المال شاخ ظہیر آباد کے زیر اہتمام سرکاری دواخانے کے تمام مریضوں کی عیادت کی گئی اور فروٹ تقسیم کیے گئے۔ صفا بیت المال شاخ کریم نگر کے زیر اہتمام 2 مستحق و نادار افراد کی 6,000 روپے امداد کی گئی۔ صفا بیت المال ساخ سداشو پیٹ کے زیر اہتمام سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تیاریاں جاری ہیں اور اس کے پوسٹر کی رسمی اجرا عمل میں آئی ہے۔ جلسہ 19 اکتوبر کو ہوگا، جس میں ممتاز علماء مقررین سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم پر خطاب کریں گے۔ ذمہ داران نے عوام الناس سے شرکت کی اپیل کی ہے۔ صفا بیت المال شاخ بھینسا کے زیر اہتمام ہنگامی طور پر ایک خاتون کی 2,000 روپے طبی امداد کی گئی۔ صفا بیت المال شاخ بدراوتی کے زیر اہتمام 21 ستمبر 2025 کو ضرورت مند بیواؤں میں فی کس 400 روپے کے اعتبار سے مجموعی طور پر 20 وظائف تقسیم کیے گئے۔ ناظرین گرامی، صفا بیت المال کی ان خدمات کو مزید مستحکم کرنے ہر مہینہ 100، 200، 500 یا 1000 روپے دے کر اپنی سہولت کے مطابق ادارے کے ممبر بن جائے، تاکہ آپ کی امداد کو مستحقین تک پہنچایا جا سکے۔ صدقہ بلاؤں کو ٹالتا ہے۔ اپنے گھروں پر صفا کا چیریٹی باکس رکھ لیں، ہر روز اپنے بچوں سے اس میں صدقات کی رقم ڈلوائیں۔ اس کے علاوہ اپنے گھروں میں موجود بے ضرورت سامان صفا بیت المال کے حوالے کریں، جس سے ضرورت مندوں کی امداد کی جا سکے۔ تعاون کے لیے اس نمبر پر 8142211111 پر رابطہ فرمائیں۔ صفا بیت المال خدمات کو تفصیل سے جاننے کے لیے ویب سائٹ صفابیتالمال.org ملاحظہ کیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔